وہ بھی ہوتے ہیں جو دل کی گہرائی میں اترے ہوئے ہوتے ہیں. جب تک کے زبان سے نہ کہا جائے پتا نہیں چلتا کہ کیا زخم ہے. تو مظلوموں کی مظلومیت کا ذکر ہے، رحمت تمام ہے. علی کی بیٹی بھائی کے مزار سے چل اتر کے، نانا کی قبر پہ بیٹھ کر کے، اماں کی قبر پہ رباط سنا کے بیمار امام کے گھر میں آ گئی. کچھ دن گزرے تھے کہ جناب عبداللہ ابن جعفر سجاد نے کہلا بھیجا بیمار امام کے پاس آئے اور کہا کہ آپ کی بیٹی کو آئے ہوئے عرصہ ہوا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ان سے ملاقات ہو اور رباط سنی جائے. امام برف سے نفیس جناب زینب کے پاس آئے گا. بیٹی اماں عبداللہ آئے گے اور ان کی خواہش ہے. تو امام زینب نے اتنا ہی پوچھا کہ میرے لال تمہارا کیا منشا ہے، تم کیا چاہتے ہو؟ بیٹی اماں یہی بہتر ہے کہ آپ گھر تشریف لے جائیں. اب علی کی بیٹی اپنے گھر کو جانے کا انتظام کر رہی ہے، اہتمام ہو رہا ہے. علی کی بیٹی نکل رہی ہے، سرسا پاک برقعے میں ملبوس ہے، اطراف قمیضیں ہیں، آوازیں بلند ہو رہی ہے کہ خبردار کوئی خرید نہ آنے پائے. علی کی بیٹی اپنے گھر کو جا رہی ہے، یہ آواز سن کر زینب پلٹ گئی. اللہ آج یہ وقت ہے کہ کوئی خرید نہ آئے. کہا جا رہا ہے ایک وقت موقع تم اور ساتھ کے واسطے
पामाल कर दिया गया। अगर अकबर को पूछा तो खाना बरम जिससे पहला था उसको सीने का वक्त देखा है अब्बास मेरी चादर का महापुर न रहा उसके ताने पता हो गए। अब्दुल्ला 6 महीने वाले अपने के गले का वक्त देखा। अब्दुल्ला नौकते में आकर मुझे हुसैन से पूछा तो अब्दुल्ला तो वही नहीं दूंगा बड़ी सख्त बनती थी और तरक्की जाती थी मेरा माया जमा कर दिया गया। हुसैन के दूसरे आगे खत्म कर दिए गए। ये सुन के अब्दुल्ला इतना रोए कि दसा गया अब्दुल्ला को। यही वो मकाम है जहाँ कब्र ज़ैनब को सलाम पहुंचाया जाए। अब्दुल्ला ने शहादत का जिक्र सुना तो बस खा गए कि तुम सदा वो है जिसने अपनी आंखों से देखा है गरीबों के मेले का सर कभी धरती जमीन के बादशाह अब्दुल्ला के देव के बाद बस से इफाका हुआ तो एक मरतबा देखा कि जनाब ज़ैनब कांप रही है, चेहरा सुर्ख है, होंठ लरज़ रहे हैं, कुछ कहना चाहती है लेकिन तज़ब्ज़ुब है, रुक रही है। एक मरतबा अपनी हिम्मतों को जमा करके कहा बीवी क्या कहना चाहती है कहिए आप मैं सुनने के लिए तैयार हूँ। एक मरतबा अली की बेटी ने कहा अब्दुल्ला अब सुनने का मकाम नहीं है, अब सुनने की मंजिल नहीं है, अब देखने का मकाम है। ये कहते तुम ईमान वक्त हो तुम रोक लो अजीब मसले होते हैं